नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, भारत पहले भी ल्यूनार मिशन जिसका नाम है चंद्रयान भेज चुका है, अभी फिर भेजने की तैयारी में है। भारत का जो ल्यूनार मिशन चंद्रयान-1 है वो 2008 में भेजा गया था और कामयाबी से गया और चांद का जो ऑर्बिट है उसमें उसको कामयाबी से जो है प्लेस किया गया था, डाल दिया गया था और अब तक वो वहाँ पर चांद के इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा है। उसके बाद फिर भारत ने 2019 में चंद्रयान-2 भेजा। उसमें उसके साथ लैंडर और रोवर भी थे और वो जैसे ही कशिश शकल के हदूद में लूना के यानी चांद के कशिश शकल के हदूद में पहुंचा, वो भी कामयाबी से उसके ऑर्बिट में घूमने लगा, अपने ऑर्बिट में चांद के गिर्द। लेकिन उसकी जो रोवर थी, लैंडर और रोवर, उनको जब भी चांद की सतह पर उतारा गया तो वो अपने कंट्रोल से निकल गई और चांद से टकराकर टूट गई। तो उस लिहाज से कहा जा सकता है कि चंद्रयान-2 जो है ना, मुकम्मल तौर पर कामयाबी से हमकिनार नहीं हुआ था। अब 2023 में इसरो ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अभी तैयारी पूरी कर ली है और ये 13 जुलाई को, चंद दिनों के बाद, चंद्रयान-3 चांद की तरफ भेजा जाएगा। इसका भी मिशन वही है। इसका जो एक रॉकेट जो है ना, इसका वही है GSLV, जियो सिंक्रोनस लॉन्च व्हीकल। उसको अभी नाम उन्होंने कर दिया है LVM-3, जो लॉन्च व्हीकल मशीन 3। खैर, तो ये जो चंद्रयान-3 है, जब चांद के ऑर्बिट में पहुंचेगा तो उसके बाद इसका जो लैंडर और रोवर है, जिस तरह चंद्रयान-2 में था इसी तरह इसमें भी वो चांद पर उतरने की कोशिश करेगा और इंशाल्लाह जब वहाँ पर पहुँचेगा तो वहाँ के फ़ोटो लेगा, वहाँ के जो सतह है, वहाँ की जो मतलब धरती कह दीजिए, चांद की जो सरफेस है उसका जो है उसके सैंपल्स लेगा, उनको उसी वक्त उसका केमिकल एनालिसिस करेगा और हमें यहाँ पर अपने नताइज भेज देगा। हमें कभी उम्मीद है कि ये चंद्रयान-3 कामयाबी से हमकिनार होगा, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है। अगर चंद्रयान-2 हमारा मुकम्मल तौर पर कामयाब नहीं गया था तो कोई बात नहीं। वो एक शायर ने कहा है ना, गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। नाजरीन, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में वो जो आर्मी वालों ने अपना मन बना लिया है कि 102 लोगों के खिलाफ, उनके खिलाफ जो है ना आर्मी कोर्ट में केस चलाए जाएंगे। है उसमें कुछ आर्मी के हैं, कुछ सिविलियंस हैं। तो इसके लिए इमरान खान और उसकी PTI ने और जो अपोजिशन है उन लोगों ने ये दरख्वास्त दायर की थी, पिटीशन फाइल की थी सुप्रीम कोर्ट में कि सिविलियंस के खिलाफ आर्मी कोर्ट में केस न चलाया जाए। तो इस हफ्ते की इब्तदा में जब सुप्रीम कोर्ट में इस पिटीशन पर सुनवाई हुई तो उस वक़्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इसके बारे में ज़्यादा सुनने से इनकार कर दिया और इस पिटीशन को ईद के बाद के लिए मुलतवी कर दिया। अच्छा, मैं रह गया बीच में, आज ईद है। हमारे जो भी सुनने वाले हैं सबको हम, भले वो हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, सिख हो, सबको हम ईद उल अज़हा की दिल से मुबारकबाद देते हैं। अच्छा, तो मैं अर्ज़ कर रहा था
کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے وہ جو پٹیشن تھی اگینسٹ ہیئرنگ آف دا کیسز ان دی آرمی کورٹ اس کو پوسٹ پون کر دیا گیا تھا یا ملتوی کر دیا گیا تھا. تو اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمیں امید ہے کہ آرمی والے جو ہے اس کیسز کو ان کو تب تک سننے کو شروع نہیں کریں گے جب تک ہم اس کیس کا فیصلہ نہیں کر دیتے، اس درخواست کا فیصلہ نہیں کر دیتے. لیکن ہمیں نہیں لگ رہا ایسا کہ آرمی سپریم کورٹ کو کوئی بھی جگہ دینے کے لیے تیار ہے، کیونکہ انہوں نے اسی دن اس کا جو ترجمان تھا اس نے صاف کر دیا کہ ہم نے کیسز تیار کر دیے، ہماری جو لوگ ہمارے حراست میں ہیں، اریسٹیڈ ہیں، ان کے خلاف ہماری تفتیش یا انویسٹیگیشن مکمل ہو چکی ہے، لیکن کچھ لوگ ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے. جیسے ہی وہ گرفتار ہوں گے تو ان کے خلاف بھی تفتیش مکمل کی جائے گی اور اس کے بعد ان کیسز پر آن ڈیلی بیسس سنوائی شروع ہو جائے گی. ناظرین، اس سلسلے میں یہ بات بھی سوچنے کے قابل ہے کہ اب جب عمران خان کو یہ برا لگ رہا ہے کہ سویلینز کے اوپر آرمی کورٹ میں کیس کیوں چلائے جا رہے ہیں، یا لطیف کھوسا یا اعتزاز حسن یہ جو پٹیشن انہوں نے فائل کیا ہے کہ سویلینز کے خلاف ملٹری کورٹ میں کیس نہ چلایا جائے، تو یہ تو تاریخ ہے، تاریخ اس کی گواہ ہے کہ 4.25 سال جو عمران خان نے حکومت کی اس کے دوران بھی 25 ایسے کیسز تھے جو سویلین کے تھے اور ان کے اوپر ملٹری کورٹ میں کیس چلایا گیا. اس وقت تو عمران خان کو یہ برا نہیں لگا تھا، اس وقت تو اس نے خود ان کے خلاف ملٹری کورٹ میں کیس چلائے تھے. اب جب وہ ٹیبل کے دوسری طرف آ گیا ہے، اس کے اوپر قانون کی جو ہے بحری لاٹھی اس کے اوپر چل رہی ہے، تو اس کو ابھی تکلیف ہو رہی ہے اور ابھی وہ کہتا ہے کہ سویلینز کے اوپر ملٹری کورٹ میں کیس نہیں چلائے جائیں. تو ہم تو یہی کہیں گے کہ بھائی اٹ از نتھنگ بٹ کرما، آپ جیسا کریں گے ویسا پائیں گے. آپ اگر ببول بوئیں گے تو بیر نہیں کاٹیں گے، تو یہ ایسا ہی ہوتا ہے. اس کو میرے خیال میں اردو میں کہتے ہیں مکافات عمل، ہم ہندی یا ہندوستانی زبان میں اس کو کرما کہتے ہیں. آپ جیسا کام کریں گے ویسا ہی آپ کو اس کا پھل بھوگنا پڑے گا. ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ذرا کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.